बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। बड़ी खबर है साइफर ट्रायल्स से मुतल्लिक। सवाल सिर्फ ये है, इस वक्त आज दो रुकनी बेंच जिसमें जस्टिस गुल हसन औरंगजेब हैं और जस्टिस समन रिफत साहिबा हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर ये केस चल रहा है और उसमें एक तो जज की तयनाती है अबुल असनाद जुल्करनैन की कि उनको कैसे तयनात किया गया है साइफर की खुसूसी अदालत के जज के तौर पर। दूसरा, ये जेल ट्रायल कैसे हो गया। जेल ट्रायल से मुराद है कि आपने पहले इसको एक बिल्कुल क्लोज किस्म का ट्रायल किया। अब सबसे पहली खबर यह है जिसमें खबर यह आ रही है कि ट्रायल ऐसे नहीं चलेगा जो कोर्ट का इस वक्त तक माइंड समझ आ रहा है। उन्होंने फौरी तौर पे जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार हैं उनको बुलाया है और उनको कहा है कि आप जनाब फौरी तौर पे हाजिर हूं। सरदार ताहिर साबिर जो हैं वो दो रुकनी बेंच के सामने पेश हुए। मैं आपको एक और बात बता दूं, ये जो दो रुकनी बेंच का केस सुनना है और जिस तरीके से लेके चल रहे हैं, ये जज सामिर फारूक साहब को पसंद नहीं आ रहा होगा, क्योंकि जज सामिर फारूक का जिक्र आज भी हुआ, मैं आपको बताता हूं। और इमरान खान के वकील जो हैं उन्होंने उनको मुकम्मल तौर पे सलमान अकरम राजा ने निशाने के ऊपर लिया और जिस तरीके से वो फैसले महफूज करके जो कुछ करते हैं, आज उन्होंने अदालत में उनके साथी जजेस और ये उनसे जूनियर जजेस हैं उनके सामने रखा। यकीनी तौर पे जज सामिर फारूक साहब को बहुत बुरा लग रहा होगा। अच्छा, सरदार ताहिर साबिर साहब जो हैं रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट, वो फौरी तौर पे अदालत के सामने पेश हुए हैं और अदालत के सामने पेश होने के बाद अदालत ने उनके सामने बुनियादी तौर पे दो सवालात रखे हैं और उनसे ये कहा है, जिसके बाद वो अदालत से चले गए हैं, उनसे ये कहा है कि ये दो सवाल आपके सामने हैं, इन सवालों के जवाबात रिकॉर्ड का जायजा लेके दें। पहला सवाल यह है कि 20 जून 2023 का इस्लामाबाद हाई कोर्ट का वजारत कानून के सेक्रेटरी के नाम का एक खत है, क्या जज की तयनाती का यह पहला खत है और या वजारत कानून ने पहले कोई रिक्वेस्ट भेजी, यह चेक करके बताएं। यानी आपने इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वजारत कानून के सेक्रेटरी को खत लिख के जज तयनात किया या वजारत कानून से पहले कोई दरखास्त आई, उनसे कोई रिक्वेस्ट आई और आपने उसके जवाब के ऊपर। इससे पता चल जाएगा कि हुआ क्या है। क्या इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फुर्ती दिखाई है या उधर से कोई रिक्वेस्ट आई और उस रिक्वेस्ट के जवाब में खत लिखा गया। पहला सवाल अदालत ने यह पूछा है। दूसरा सवाल यह है कि जेल ट्रायल से मुतल्लिक किसी भी स्टेज पे ट्रायल कोर्ट ने हाई कोर्ट को कभी बताया है कि इस हवाले से चेक करके बताएं कि आखिर कोई ना कोई सिक्योरिटी का मसला होगा, कोई और चीज होगी, तो यह बड़ा जरूरी है। और फिर इस सिलसिले में सलमान अकरम राजा साहब ने जो साइफर के जज अबुल असनाद जुल्करनैन हैं उनको बताया कि वो किस तरीके से कह रहे थे कि जो आपका हुक्म वही आपकी रजा। मिसाल के तौर पे सलमान अकरम राजा ने कहा कि जज की जानिब से 2 अक्टूबर को खत लिखा गया, जो मैं पढ़ना चाहता हूं, जो बहुत आम है। जज ने इस खत में पूछा कि क्या मुलजिम यानी इमरान खान को पेश करने में कोई मुश्किलात तो नहीं है। यानी होना तो यह चाहिए था कि जज को बताया जाता कि जनाब हमें मुश्किल नहीं। जज खत लिख के पूछ रहा है कोई मुश्किलात तो नहीं है। इस खत के जरिए पूछ रहा है कि आप मुनासिब समझें तो वो जेल ट्रायल के लिए तैयार हूं, जिस पे उन्होंने कहा कि सादा लफ्ज में जज ने अपना माइंड अप्लाई करने के बजाय कहा जो आपका हुक्म, यानी वजारत कानून को कहा जा रहा है जो आपका हुक्म वही मेरी रजा है। अब इस हवाले से एक और बड़ा अहम सवाल है, जज की तयनाती के मामले के ऊपर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब और सलमान अकरम राजा के दरमियान मुकालमा जो हुआ, उस पर उन्होंने कहा इस्लामाबाद में सैकड़ों मातहत अदलिया के जजेस मौजूद हैं। हुकूमत ने एक मखसूस जज को ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत का चार्ज दिया। जस्टिस गुल हसन औरंगजेब ने कहा कि एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने इस अदालत के सामने रिकॉर्ड पेश किया था, हमने दस्तावेजात देखे हैं, कार्रवाई का आगाज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से हुआ, हालांकि वजारत कानून से होना चाहिए था। अच्छा, चेयरमैन पीटीआई के वकील ने कहा हमें तो दस्तावेजात भी नहीं दिखाए गए। तो मियां गुल हसन औरंगजेब ने कहा हमारे ज़हन में भी यही सवाल था, लेकिन दस्तावेजात देखने के बाद सूरत हाल वाज़ेह हुई है। अब इस हवाले से एक और बुनियाद था कि जो सिक्योरिटी के मामलात हैं, क्या वो ट्रायल कोर्ट के जज को बताया गया था? वो जो खत भी लिख रहे थे कि जनाब आपको कोई मुश्किलात तो नहीं है, तो अटॉर्नी जनरल का नहीं, वो रिपोर्ट ट्रायल कोर्ट के जज के सामने नहीं रखी गई और उसके बावजूद ट्रायल कोर्ट का जज कह रहा है कि जनाब वो आपको कोई मुश्किलात तो नहीं है, मैं तैयार हूं वहां पे करने के लिए। तो मियां गुल हसन औरंगजेब ने कहा कि ट्रायल कोर्ट के जज ने किस मवाद की बुनियाद के ऊपर पहला खत लिखा वो
جس میں سلمان اکرم راجہ نے نشاندہی کی کہ جناب دیکھیں وہ آپ کو کوئی مشکلات تو نہیں ہے. ان کا اگر میرٹ پر دلائل سنتے ہیں تو آپ کو اس نقطے کے اوپر عدالت کو مطمئن کرنا ہوگا. اچھا ایک اور کہانی جو ہے, اب اکتوبر سے بات جو ہے وہ نومبر تک آ گئی ہے, تو میاں گل حسن اورنگزیب نے ایک اور بات کی. ان کا عدالت نے نوٹ کیا ہے کہ وزارت قانون نے 25 ستمبر کو جاری نوٹیفیکیشن میں سے لفظ جیل نکال دیا, کیونکہ اس وقت تک عدالت جو ہے وہ سماعت کرنا شروع ہو گئی. اچھا اب اس حوالے سے ایک اور بڑا اہم معاملہ ہے جس پہ وہ یہ ٹرائل ایسے نہ چلنے والا ہے. سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ 12 نومبر سے پہلے کے نوٹیفیکیشنز میں کابینہ سے منظوری نہیں لی گئی. اچھا ایک اور بات ہے, کابینہ نے کیا قانونی طور پہ پروسیس مکمل کیا, یہ سوال ہے. عدالت نے پھر پوچھا جو ٹرائل ہو چکا اس کے کیا اثرات ہوں گے, جس پہ سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ جو ٹرائل 12 نومبر تک ہوا ہے وہ کالعدم ہوگا. اچھا وہ کالعدم کیوں ہوگا؟ عدالت نے سوال اٹھایا کہ عدالت کو ایک ایک کر کے بتائیں کہ پروسیس کیا تھا جس کو فالو کیا جانا ضروری تھا. سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ پروسیس مکمل کرنے سے پہلے کے ٹرائل کو صرف بے ضابطگی نہیں کہا جا سکتا, بلکہ آپ کو اس ٹرائل کو مکمل طور پہ کالعدم قرار دینا ہے کیونکہ کابینہ نے اس کی منظوری نہیں دی گئی اور اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے. پھر ایک اور سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ عمران خان پر فرد جرم عائد کرنے سے پہلے بہت کچھ ہوا, کچھ ایسا اہم ہوا کہ ہمیں دستاویزات تک فراہم نہیں کیے گئے. بغیر دستاویزات فراہم کیے گئے فرد جرم عائد کرنے کو معمولی بے ضابطگی نہیں کہہ سکتے. اب اس حوالے سے لے کے لگتا یہ ہے کہ عدالت کے سامنے دو بنیادی سوالات ہیں کہ کیا یہ جیل ٹرائل والا معاملہ جو فنکاری حکومت نے لگائی کیا یہ ٹھیک ہے, دوسرا جو پروسیس فالو ہی نہیں کیا گیا اور عمران خان کا جیل ٹرائل کیا گیا اور ٹرائل یہاں تک پہنچ گیا, فرد جرم بھی عائد ہو گئی, تو عمران خان کے وکیل نے بڑے ہی اچھے طریقے سے بڑی ہی مہارت کے ساتھ یہ اسٹیبلش کر دیا ہے کہ یہ کوئی بے ضابطگی نہیں ہے بلکہ اس کو کالعدم قرار دینا پڑے گا, اور یہی اس کا ہمیں راستہ دکھائی دے رہا. اب آتے ہیں جسٹس عامر فاروق صاحب کے حوالے سے بھی آج سوال ہوا اور سلمان اکرم راجہ نے ان کے جونیئر ججز کے ذریعے, میرے خیال سے یہ امبیرسنگ مومنٹ ہے اور جسٹس عامر فاروق صاحب اس کے اوپر اچھا فیل نہیں کریں گے کہ انہوں نے کہا کہ ایک سنگل بینچ جو جسٹس عامر فاروق کا ہے وہ فیصلے محفوظ کرتا ہے اور محفوظ کر کے اتنی دیر کے لیے محفوظ رکھتا ہے کہ نیچے وہ سارا جو کچھ ہوتا رہتا ہے. میرے خیال سے جسٹس عامر فاروق صاحب کی عدالت میں یہ سب سے بڑا مسئلہ تحریک انصاف نے فیس کیا ہے کہ وہ فیصلے کرتے ہیں, پھر وہ فیصلے محفوظ کر لیتے ہیں اور محفوظ کرنے کے دوران جس بنیاد پہ کیا ہوتا ہے, جس طرح مثال کے طور کے اوپر ان کی عدالت میں کیس لگا ہوا تھا کہ عمران خان کی ضمانت بحال کریں, انہوں نے کیس لگایا ہی نہیں ہے. اس دوران نیب نے کہا اب تو گرفتاری ہو گئی جناب, اب تو غیر مؤثر ہو گیا, تو اس لیے اس کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ تو ہو گیا ایک اور. اچھا سائفر میں ایک اور بھی خبر میرے پاس ہے, وہ سائفر والی کیا خبر ہے, وہ ہے شاہ محمود قریشی سے متعلق. چونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے شاہ محمود قریشی کی بھی درخواست جو ضمانت ہے وہ خارج کر دی, اور اسی میں وہ 4 ہفتے والی جو بات ہے, ایک تو جسٹس عامر فاروق صاحب کو بہت جلدی ہے کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں جی یہ انیشیٹ پروسیس اسلام آباد ہائی کورٹ سے ہوا ہے. تو آج سائفر کے حوالے سے شاہ محمود قریشی نے سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا اور انہوں نے وہاں پہ اپنی ضمانت کے حوالے سے درخواست دائر کی ہے اور اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہے اس کو چیلنج کیا ہے, اور انہوں نے وفاقی حکومت اور وزارت داخلہ کو اس سلسلے میں فریق بنایا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کل 21 تاریخ ہے, کل تو نواز شریف کو ظاہر اسلام آباد ہائی کورٹ سے کلین چٹ ملے گی, تو 22 تاریخ کو عمران خان کی ضمانت کی درخواست لگی ہوئی ہے, تو کیا اس کے ساتھ اب قریشی صاحب کی بھی لگے گی یا ابھی انتظار کرنا پڑے گا. تو یہ اب تک کے اپڈیٹ سے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.